अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकवानी। आज की व्लॉग में हम ख़ास तौर पे बुशरा बीबी के हवाले से डिस्कस करते हैं। बुशरा बीबी का ईसीएल में नाम डाल दिया गया है। उनकी गिरफ्तारी के हवाले से पेशरफ्त हो रही है या नहीं, उनसे कुछ सवालात भी पूछे गए हैं नैब में, उस पे क्या सवालात और इन सब चीज़ों का मकसद क्या है। और ये एक दावा किया गया है एक बड़े सीनियर सहाफ़ी की तरफ से कि इमरान खान की और उनकी मुलाकात नहीं हुई 3 हफ्तों से। इस पे बात करते हैं, क्या इसमें हकीकत क्या है और किस हद तक बात है। और फिर एक इंटरेस्टिंगली जो बुशरा बीबी के दामाद ने नून लीग का टिकट मांगा है, उस पे क्या मामला, क्या माजरा है कि उनको टिकट मिल रहा है, नहीं मिल रहा, क्यों नून लीग की तरफ क्यों जा रही हैं पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान की अहलिया का दामाद के हवाले से। और पिछले ब्लॉग पे मैंने उसको कहा था, लेकिन वो लंबा हो गया, तवील हो गया, तो मैं बात नहीं कर सका। इन काशिफ अब्बासी के हवाले से वो क्यों शो नहीं कर रहे, उससे क्या मसला है। और एक और चैनल का जिसके बारे में बंद होने की अफवाहें थी, चीज़ें थी, उसमें भी। और मदर बरलास जर्नलिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, उनके हवाले से भी कि क्या मामला उनके साथ उस मामले में हुआ। बुशरा बीबी का नाम ये जो आपको जानते हैं अलकादिर ट्रस्ट वाला, खास तौर पे नैब का जो मामला है केस, उसमें ईसीएल में नाम डाल दिया गया। अच्छा, ये इंटरेस्टिंग बात है, ईसीएल में नाम डाला गया, इससे पहले नहीं था। तो क्या मतलब, अब उनको लगता है कि बुशरा बीबी पाकिस्तान मुल्क से बाहर चली जाएंगी या फरार होना चाहती हैं। बहरहाल ईसीएल में उसका नाम डाला गया है और ये कहा जा रहा है कि अब इनकी गिरफ्तारी खासी करीब है। नैब ने उनसे कुछ सवाल पूछे हैं, अभी वैसे उनकी ज़मानतें चल रही हैं उनके, बल्कि किसी एक केस में इसमें ही 28 नवंबर तक की ज़मानत में तौसीअ भी की गई है। लेकिन उनसे जो 11 सवालात पूछे गए हैं वो भी इंटरेस्टिंग हैं। सवालात में वही वो एक तो सवाल जो अक्सर उनसे पूछा जाता है, बार-बार पूछा जाता है कि आपने किसी दीनी अदारे से, किसी दीनी मदरसे से या कहीं से कोई तालीम हासिल की है, आलिमा की, या क्या तालीम है। तो मकसद ये होता है कि इनको थोड़ा-सा एक ह्यूमिलेट किया जाए, मज़ाक उड़ाया जाए कि ये एक आलमा और बीबी बनी हुई हैं और मज़हबी तालीम किया है। और इमरान खान कहते हैं ना, मैंने सीरत के बारे में इनसे मैंने सीखा बहुत कुछ, और इनको अपना मुर्शिद एक तरह का कहते हैं, ख़ास तौर पे सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। तो वो मेरे ख़्याल में बताना मकसद होता है कि बुशरा बीबी खुद फारिग है, उनको पता तो है नहीं इल्म का। और जो सवालात हैं उसमें अलकादिर ट्रस्ट के ट्रस्टी के हवाले से और चीज़ों के हवाले से, ये वो सवालात हैं जो बार-बार उनसे पूछे जा रहे हैं, मुबैय्यना तौर पे यही कहा जा रहा है। और फ़रह गोगी के हवाले से भी कई सवाल पूछे गए हैं। नईम पजोटा साहब ने इस पे एक डिटेल से एक ट्वीट भी किया है। उन्होंने कहा कि एक मुसलसल ऐसा हो रहा है कि हम जाते हैं तो पौना घंटा कम से कम घंटा इंतज़ार कराना पड़ता है। इंतज़ार कराते हैं, नैब वाले दानिश तौर पे फिर सवालात पूछते हैं, फिर घंटे का ब्रेक कर देते हैं, फिर सवाल पूछते हैं और बार-बार वही सवाल, एक जैसे सवाल है। वो कहते हैं, नईम पजोटा साहब जो एडवोकेट हैं, वकील हैं इमरान खान के मुख्तलिफ केसेज़ में, उन्होंने कहा कि अभी भी नैब वाले कहते हैं कि ये बुशरा बीबी तावन नहीं करते। और क्या तावन करे भई, एक जैसे आप घिसे-पिटे वही सवाल घुमा-घुमा के ला रहे हैं। और मकसद ये है किसी तरह फ़रह गोगी को बीच में इन्वॉल्व किया जाए। और इमरान खान, और नईम पजोटा ने ही कहा, उनका कहना था कि भई उनको मकसद इमरान खान को और उनकी अहलिया को तोड़ना है और ज़ाहिर है उन पे एक ज़हनी टॉर्चर में इज़ाफ़ा करना है। तो इस वजह से उन्होंने कहा कि इसमें कोई ऐसी बात है नहीं। खैर, अब ज़ाहिर है ये मामला तो फिर अब ऐसे नैब के चलेंगे, आगे चलेंगे। लेकिन ये जो गिरफ़्तारी की बात है, ये इम्पोर्टेंट है कि अगर उनको गिरफ़्तार कर लिया जाता है और अडियाला में रखा जाता है, तो फिर क्या इमरान खान से कोई मुलाकात होगी या नहीं होगी, वहाँ पे क्या बनता है सूरत। जावेद चौधरी सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर हैं, व्लॉगर हैं, बल्कि वो तो बहुत कुछ हैं मोटिवेशनल स्पीकर और पता नहीं क्या-क्या। खैर, जावेद चौधरी साहब ने अपने व्लॉग में दावा किया है कि 3 हफ्तों से इमरान खान ने मुलाकात बुशरा बीबी से नहीं की और वो नाराज़ हैं, नाखुश हैं। और उसकी वजह उन्होंने ये बताई कि ये चूँकि कहा जा रहा है कि उन्होंने ये बुशरा बीबी आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट चाह रही हैं, तो इमरान खान तो ज़ाहिर है नहीं चाह रहे, तो इस वजह से खान साहब मुझसे नाराज़ और नाखुश हैं। आखिर में खैर चौधरी साहब ने ये अपना अज़ीम दावा करने के बाद उन्होंने ये भी कह दिया कि अब अल्लाह ही बेहतर जानते हैं खबर क्या है। वही, जब खबर को पता ही नहीं है आपको कि खबर सही है या गलत है, तो आप उस पे बात ही ना करें। खैर, मैंने इस पे कुछ पीटीआई के लोगों से पूछा, कुछ जो जर्नलिस्ट हैं जो पीटीआई के हवाले से हल्के में उनके के साथ ज़्यादा रिलेशन है या उनको क्लास से करीबी ताल्लुक है, जो इमरान खान से मिलते हैं, उनका कहना है कि ये बात दुरुस्त नहीं है। उनका कहना है कि ऐसी बात नहीं है और ये एक अफ़वाह है और ये वही बदइत्मादी फैलाने के लिए अफ़वाह है। और ऐसा नहीं कि इमरान खान की बुशरा बीबी से कोई नाराज़गी है या नाखुशी है या मुलाकातें नहीं हो रही। उनका कहना था कि इस वक़्त वैसे भी मुश्किल वक़्त है, कड़ा वक़्त है, और बुशरा बीबी बहरहाल इमरान खान के साथ खड़ी हुई हैं मुसलसल। और ये जो तासुर था, देखिए बहुत सारे तासुर गलत भी निकले हैं। जिस तरह मैंने पहले भी एक बार व्लॉग किया था कि तासुर इमरान खान के बारे में था कि वो कोकीन का नशा करते हैं और पता नहीं क्या करते हैं, और वो मम्मी डैडी बर्गर हैं और वो जेल में 2 दिन में पिघल जाएँगे। और अब हम देख लें 100 दिन हो चुके हैं, उनको 3 महीने से ऊपर हो गए हैं। 5 अगस्त को उनको गिरफ्तार किया गया था और 5 नवंबर को आप देख लें
کہ 3 مہینے پورے ہو گئے ہیں اور اب 15 ہوگی، 14-15 ہو گئی، تو بیسیکلی تو 100 دن سے زیادہ ہو چکا ہے۔ تو خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں ظاہر ہے، اور یہی بشر بی بی کے بارے میں تھا کہ جیسے حالات خراب ہوں گے وہ عمران خان کو چھوڑ جائیں گی، اور یہ وہ بھی بہرحال ایسی نہیں ہوا۔ تو یہ ساری پروپیگنڈے والی چیزیں زیادہ باتیں ہوتی ہیں۔ جرنلسٹوں کو چاہیے کہ چیزوں کو تحقیق کریں، کنفرم کریں، اور کنفرم نہیں ہوا تو پھر آپ صرف ریومرز افواہوں کو بیان نہ کریں، اس سے بہرحال ایک ڈس انفارمیشن پھیلتی ہے۔ تو جو ہمارے ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اطلاع اور یہ دعویٰ غلط ہے، درست نہیں ہے۔ ابھی تک کم از کم ایسی کوئی صورتحال نہیں کہ عمران خان اور ان کی بیوی کے درمیان کوئی بد اعتمادی یا ایسی صورتحال ہو کہ وہ 3 ہفتوں سے ملے نہیں ہیں، اس کو وہ ڈینائی کر رہے ہیں۔ بشرا بی بی کے داماد کا معاملہ انٹرسٹنگ ہے۔ میاں حیات مانیکا ہیں، یہ عطا مانیکا کے صاحبزادے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے عطا مانیکا بہت مشہور پولیٹیشین ہیں، کئی دفعہ ایم پی اے بنے ہیں، اور ان کا ایک اپنا پاک وطن میں اپنا انفلوئنس ہے۔ مانیکا فیملی ایک بڑی فیملی ہے وہاں کی۔ تو نون لیگ کا انہوں نے ٹکٹ مانگا ہے ان کے داماد نے، عطا مانیکا کے بیٹے میاں حیات مانیکا نے۔ اچھا، ویسے یہ بھی انٹرسٹنگ ہے کہ 2018 میں بھی یہ نون لیگ کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑے تھے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی نیا ٹکٹ لڑا انہوں نے، لیکن اس وقت یہ الیکشن ہار گئے تھے، اور اس وقت انڈیپینڈنٹ تھے وہاں میاں فاروق مانیکا، جو رضا مانیکا کے بھائی ہیں، یہ بھی رہے ہیں پہلے رکن اسمبلی، وہ جیت گئے تھے۔ تو اب یہ البتہ اطلاعات یہ ہے کہ بشرا بی بی کے داماد کی کوشش کے باوجود نون لیگ شاید ان کو ٹکٹ نہیں دے رہی۔ رانا ثناء اللہ سے منسوب ایک بات کی گئی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ الیکشن لڑا، الیکشن ہار گئے، پھر یہ پارٹی سے جڑے نہیں رہے میاں حیات مانیکا، اور جبکہ اس کے بجائے فاروق مانیکا جو ہیں وہ اس وقت شامل ہو گئے ہیں نون لیگ میں بھی، اور زیادہ مضبوط بہتر امیدوار ہیں، تو شاید ان کو ٹکٹ دیا جائے۔ میرا خیال ہے عمران خان کا اور بیسیکلی بشرا بی بی کا یعنی لیکن وہ ظاہر عمران خان کی بھی ایک اسٹیپ ڈاٹر تو بنتی ہی ہے نا، ایک رشتہ تو ان کا وہی ہے، بیٹی والا ہی ہے۔ بشرا بی بی کی بیٹی کا عمران خان کی بھی صاحبزادی ہی ایک طرح سے بنتی ہے، مطلب اس رشتے کے لحاظ سے۔ تو خیر وہ جو داماد ہیں اس کو لگتا ہے کہ شاید اسی وجہ سے ٹکٹ نہیں مل رہا، اور ٹکٹ نہیں ملے گا، اور یہ ایک صورتحال بنی۔ دو باتیں میں نے اس وقت جو پہلے پچھلے ولاگ میں بھی رہ گئی تھی، کاشف عباسی پہ کہا، یہ خبریں آ رہی تھی کہ اے آر وائی پہ کافی دباؤ ڈالا گیا ہے، دباؤ بڑھا ہے، ہماری میمن کے پروگرام میں بھی دباؤ ہے کاشف عباسی کا بھی، اور کاشف عباسی نے کو آف ایئر کر دیے گا یہ کہا جاتا تھا، اور اس کے بعد یہ بھی بتایا گیا تھا کہ 2 دن انہوں نے دانش صاحب کرکٹ پہ پروگرام کیا، لیکن پھر بھی مشکل ہو گئی تھی چیزیں، 2 ہفتوں کے لیے چھٹی پہ چلے گئے۔ اب کل انہوں نے منڈے کو پروگرام کرنا تو نہیں کیا، تو اب پتہ لگا ہے منصور علی خان نے یہ بتایا ہے کاشف عباسی کے حوالے سے، انہوں نے کہا میں نے اسے تفصیلی گفتگو کی مگر وہ ساری آف دی ریکارڈ ہے۔ ایک بات جو کاشف عباسی نے بتانے کی اجازت دی وہ یہ کہ 1 ہفتے تک میں مزید پروگرام نہیں کروں گا۔ اور ایک اور چینل نیوز ہے، یہ بریار فیملی سے تعلق ہے۔ یہ بریار فیملی آپ کو یاد ہوگا پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن لڑتے رہے ہیں، اور ایک بار الیکشن ہار بھی گئے ان میں سے، اور ایک جو بعد میں ایم پی بھی رہے، تو ظاہر ہے اب ان پہ دباؤ اور چیزیں مسائل تھے۔ ٹیلنٹ نیوز میں رؤف کلاسرا بھی ہمارے دوست، بڑے اچھے سینئر صحافی جرنلسٹ ہیں، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، وہ بھی منسلک ہو گئے تھے ان سے، اور بھی کئی لوگ منسلک ہیں۔ گلخیز اختر بھی وہاں سے اپنا پروگرام کرتے ہیں، تو مظہر برلاس بھی ان سے منسلک۔ تو اب وہ بیچ میں چلا کہ یہ خبریں آئیں کہ وہ بیچا جا رہا ہے، یعنی فروخت ہو رہا ہے، یہ بند ہو رہا ہے ایک طرح کا۔ تو خیر پی یو جے کی یہ جو پاکستان یونین آف جرنلسٹ کے لوگوں نے وفد نے ملاقات کی، ارشد انصاری لاہور پریس کلب کے کئی دو پریزیڈنٹ رہے ہیں، اب وہ سیکٹری ہیں، تو انہوں نے یہ کہا، ان کے ساتھ پریس ریلیز پی یو جے کی طرف سے یہی ہے کہ چینل نیوز بند نہیں ہو رہا، اور بریار فیملی کے جو سی ای او تھے انہوں نے کہا کہ نہیں ہم اس کو چلائیں گے، اور سارے ورکرز ہمارے ساتھی ہیں، یہ ہیں وغیرہ، تو یہ اچھی خبر ہے کہ چینل چلے گا۔ تو رؤف کلاسرا کے پروگرام کے بارے میں یہ بیچ میں یہ افواہیں اٹھتی نہیں، میری کلاسرا صاحب سے بات نہیں ہو سکی، لیکن یہ سنا جاتا رہا ہے کہ ان کو بھی شاید آف ایئر کرنے کا کہا گیا۔ مظہر برلاس نے البتہ ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ مجھے آف ایئر کر دیا گیا، اور یہ بڑی زیادتی ہوئی کیونکہ میں نوٹس ہمارا ٹائم پیریڈ تھا، اور اس کے بغیر مجھے کیا گیا، تو یہ نہ جانے ایسا کیوں ہوا۔ تو یہ بھی خیر غلط ہے، ظاہر ہے، لیکن چینلز کی اپنی مجبوریاں اور حالات ایسے چل رہے ہیں، تو بہرحال لیکن یہ اچھی خبر ہے کہ ٹیلنٹ نیوز چلتا رہے گا، اور ہمارے کئی لاہور کے یہاں پہ بھی دو شہروں میں بھی جرنلسٹ ہیں، ورکرز ہیں، لوگ کام کر رہے ہیں، تو لیکن بہرحال حالات ایسے ہیں کہ کاشف عباسی سمیت کافی لوگوں پہ پریشرز ہیں۔ اصل میں یہ صحافیوں پہ ایسا وقت رہا ہے پہلے بھی ماضی میں، اب تک کچھ زیادہ ہے، لیکن بہرحال انہی میں ہی چیزوں میں مشکل ہو جاتی ہیں، انہی میں ہی بچ بچا کے طریقے سے کوئی لامتی انداز میں اور کچھ ہلکا پھلکے انداز میں بات کرنی پڑتی ہے۔ تو خیر ہم لوگ تو اب تھوڑا سا عادی ہو ہی گئے ہیں ان چیزوں کے کچھ نہ کچھ حد تک، تو اب تک یہ اتنی ہی چیزیں، کچھ اور خبریں ہیں لیکن میں سوچ رہا ہوں کل ان پہ بات کریں گے۔ آج یہ دوسرا ولاگ ہو گیا ہے تو میرا خیال ہے کافی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔